Dear students of class 8th, today we are going to learn lesson number 3, page number 22, subject science. The topic is, the name of lesson is conservation of plants and animals. प्यारे बच्चों, हमारे लेसन का नाम है कंजर्वेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स, यानी बचाव पौधों और जानवरों का, यानी हम किस तरीके से पौधे और जानवरों को बचा सकते हैं। तो बच्चों, ये है हमारे लेसन का नाम। तो शुरू करते हैं बच्चों। हम Two of the students, Yasir and Arif, had visited the forest along with Professor Ahmed. दो बच्चे यानी यासर और आरिफ अपने प्रोफेसर के साथ एक जंगल की तरफ चल पड़ते हैं या निकलते हैं या सैर करते हैं। They were eager to share the experience with their classmates. अब वो तड़प रखते हैं कि वो अपने क्लासमेट के साथ ये अपनी तजुर्बात बयान करें। Other children in the class were also eager to share their experience, as some of them had visited Bharatpur Sanctuary. और बाकी बच्चे जो क्लास के अंदर थे वो भी इस बात के ख्वाहिशमंद होते हैं कि वो अपनी बातों का इजहार बाकी क्लास के साथ करें। Some others had heard about काजीरंगा नेशनल पार्क, और उनमें से आधे भारतपुर सेंचुरी गए थे, आधे काजीरंगा नेशनल पार्क गए थे। लाकचो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व एंड टाइगर रिजर्व। तो ये बच्चे अलग अलग जगहों पे गए थे और ख्वाहिशमंद थे कि अपनी अपनी बातों का इजहार करें। What is the purpose of making national parks? अब बच्चों, इनके जहन में एक सवाल पैदा होता है कि क्या मतलब है नेशनल पार्कों को बनाने का, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज को एंड बायोस्फीयर रिजर्व और बायोस्फीयर रिजर्व। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा है 3.1 डिफॉरेस्टेशन एंड इट इज काजेस। डिफॉरेस्टेशन एंड इट इज काजेस। बच्चों ये पूछ रहा है डिफॉरेस्टेशन एंड इट इज काजेस, यानी डिफॉरेस्टेशन हम जंगलों के कटाव को कहते हैं और इसकी क्या वजूहात है कि जंगलों का कटाव किया जाता है या पौधे काटे जाते हैं। तो बच्चों हम पढ़ते हैं। यहाँ लिखा है ए ग्रेट वेराइटी ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स एग्जिस्ट ऑन अर्थ। बहुत सारे पौधे और जानवर जमीन के ऊपर रहते हैं। दे आर एसेंशियल फॉर द वेल बीइंग एंड सर्वाइवल ऑफ मैनकाइंड, जो जरूरी है इंसानों के लिए और जिंदा चीजों के लिए। टुडे अ मेजर थ्रेट टू द सर्वाइवल ऑफ दीस ऑर्गेनिजम्स इज डिफॉरेस्टेशन। कहता है कि आजकल एक बहुत बड़ा खतरा इनके जिंदा रहने में पैदा हो गया है, वो है डिफॉरेस्टेशन। वी नो दैट डिफॉरेस्टेशन मीन्स क्लियरिंग ऑफ फॉरेस्ट्स। कहता है कि बच्चों हम जानते हैं डिफॉरेस्टेशन कहा जाता है जंगलों के सफाए को, एंड यूजिंग द लैंड फॉर अदर पर्पज, और जो जमीन खाली करके बाकी कामों में इस्तेमाल लाने को डिफॉरेस्टेशन कहा जाता है। Trees in the forest are cut for some of the purposes mentioned below. बच्चों क्यों जंगलों को काटा जाता है, इनकी ये वजूहात हैं। Procuring land for cultivation, हम जमीन को तैयार करते हैं किसके लिए, कल्टीवेशन यानी पैदावार के लिए। और बिल्डिंग हाउसेज एंड फैक्ट्री, इसके अलावा हम जंगलों को काट कर मकान बनाते हैं, कारखाने बनाते हैं। मेकिंग फर्नीचर आर यूजिंग वुड एज फ्यूल, इसके अलावा हम फर्नीचर बनाते हैं और जो लकड़ी है उसको जलाने के काम में इस्तेमाल लाते हैं। सम ऑफ नेचुरल काजेस ऑफ डिफॉरेस्टेशन आर, बच्चों इसके अलावा कुदरती तौर पर भी जंगलों का सफाया हो जाता है कभी कभार। सम नेचुरल काजेस ऑफ, मिसाल यहाँ पर इसने दी है, एज फॉरेस्ट फायर्स, जैसे कि जंगलों में खुद ब खुद आग लग गई, एंड सरू ड्राट्स या कहतों की वजह से। तो इस तरीके से भी जंगलों का सफाया हो जाता है। तो बच्चों आगे लिखा है consequences ऑफ डिफॉरेस्टेशन। अब जो बच्चों हमने पढ़ लिया डिफॉरेस्टेशन किसको कहते हैं, तो इसके क्या असरात पड़ते हैं। बच्चों जैसा कि हमारे लेसन के अंदर दिया गया है, सबक के अंदर, यासिर ने आपको रिकॉर्ड कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ, ये दो बच्चे जो हैं यासिर और आरिफ, ये आप इन्हीं डिफॉरेस्टेशन की जो वजूहात हैं, जो असरात हैं,
ان کے اوپر بات کرتے ہیں. They remember that deforestation increased the temperature and pollution level on earth. وہ کہتے ہیں کہ جو ڈیفارسٹیشن ہے, جنگلوں کا صفایا ہے, اس سے زمین کے اوپر پولوشن جو ہے, گندگی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. جیسا اٹ انکریزز دا لیول آف کاربن ڈائی آکسائڈ, اور یہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو تعداد ہے زمین کے اوپر, اس کو بڑھا دیتی ہے. گراؤنڈ واٹر لیول آلسو, جو زمین کے اوپر پانی ہے یہ بھی کم ہو جاتا ہے. They know that deforestation disturbs the balance in nature. اور جانتے ہیں کہ جو ڈیفارسٹیشن ہے, جنگلوں کا صفایا ہے, یہ جو اللہ تعالیٰ نے برابردی رکھی ہے قدرت کے اندر, اس کو ڈسٹرب کرتے ہیں. They were told by professor that if cutting of trees continues, rainfall and fertility of soil will decrease. اب یہ اپنے پروفیسر سے کہتے ہیں کہ اگر جنگلوں کا صفایا ایسے ہی رہا تو بارش اور زمین کی زرخیزیت جو ہے وہ بھی کم ہوتی جائے گی. Moreover, there will be increased chance of natural calamities such as floods and droughts. اور اس کے علاوہ یہاں پہ قدرتی آفات آنے کی زیادہ چانسز ہیں, زیادہ امکانات ہیں, جیسے سیلاب, قحط. How does deforestation reduce rainfall on the one hand and lead to the floods? اگر ایک سمت سے ڈیفارسٹیشن سے جو بارش میں کمی ہوتی ہے, اور دوسری طرف سے جو یہ ڈیفارسٹیشن ہے اس سے سیلاب آنے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے. ریکال دیٹ پلانٹس نیڈ کاربن ڈائی آکسائڈ. جیسا کہ ہم جانتے ہیں بچوں, پودوں کو کاربن ڈائی آکسائڈ کی ضرورت ہوتی ہے فوٹوسنتھیسس کے اندر. Fewer trees would mean that less carbon dioxide will be used up in resulting in an increased amount in the atmosphere. جب ایٹماسفیئر میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی تعداد زیادہ ہو جاتی ہے تو پودے اس کو کم استعمال کرتے ہیں. This will lead to global warming as carbon dioxide traps. تو اس سے گلوبل وارمنگ جو ہے وہ ہو جاتی ہے, سٹارٹ ہو جاتی ہے, کیونکہ زمین کے اوپر جو ہیٹ ہے اس کو کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ ٹریپ کرتا ہے اپنے اندر. ریفلیکٹڈ بائی دا ارتھ, جو زمین سے واپس آتی ہیں. دا انکریز ان ٹیمپریچر آن دا ارتھ ڈسٹربس دا واٹر سائیکل. اور اسی کے ساتھ ساتھ زمین کے اوپر جو پانی کی سائیکل ہے, یعنی جو پانی ہے, جو پانی کا متوازن ہے, اینڈ میں ریڈیوس رین فال. اور اس کے علاوہ بارش میں بھی کمی ہو جاتی ہے, اور جو یہ پانی کا متوازن ہے اس کے اندر بھی کھلبلی پیدا ہو جاتی ہے. دس کوڈ کاز ڈراٹس, اور جس کی وجہ سے قحط یا خشک سالی پیدا ہو جاتی ہے. ڈیفارسٹیشن از اے میجر کاز وچ لیڈس ٹو دا چینج ان دا سوائل پراپرٹیز. اور ڈیفارسٹیشن کی وجہ سے زمین کی خصوصیات جو ہیں اس میں تبدیلی آتی ہے. جسمانی خصوصیات میں افیکٹڈ بائی پلانٹیشن جیسا ان ویجیٹیشن. اس کے علاوہ پلانٹ جو پودے اس کے اوپر اگائے جاتے ہیں ان کی جسمانیت میں بھی فرق پڑتا ہے. یو نو دیٹ ٹریز پریونٹ سوائل. آپ جانتے ہیں کہ بچوں, آپ جانتے ہیں کہ پودوں سے زمین جو ہے وہ بہنے سے, پھسلنے سے رک جاتی ہے. فیور ٹریز ریزلٹ ان مور سوائل اوریجن. اگر کم ہوگی تو زمین زیادہ بہہ جاتی ہے. ریموول آف ٹاپ لیئر آف سوائل ایکسپوزز لور ہارڈ اینڈ راکی. اس کے ساتھ ساتھ جو زمین کی اوپر سرخیزیت مادہ ہوتا ہے وہ صاف ہو جاتا ہے بارشوں سے, اور زمین جو ہے رکڑ اور بنجر بن کے رہ جاتی ہے. دی سوائل ہیز لیس ہیومس اینڈ از فرٹائل. اور جو زمین نیچے سے آتی ہے اس کے اندر زرخیزیت نہیں ہوتی ہے. گریجولی دا فرٹائل لینڈ گیٹس کنورٹڈ انٹو ڈیزرٹس. اور آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے, جو زمین اصل زمین ہوتی ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے ریگستانوں میں. اٹ از کالڈ ڈیزرٹیفیکیشن. اور اسی کو بچوں ڈیزرٹیفیکیشن کہا جاتا ہے. تو آپ کا بچوں بہت بہت شکریہ. صبح ہم اسے آگے پڑھیں گے.